इंडिया से बहुत सारे लोगों की कॉल्स भी आ रही हैं, ऑडियो भी आ रही हैं और कमेंट्स भी लोग कर रहे हैं। मुसलसल तवातुर के साथ ये सिलसिला जारी है कि मुफ्ती साहब आप अल्लाह का वास्ता इंडिया के मज़लूम मुसलमानों के लिए आवाज़ उठाइए, मुफ्ती साहब आपको अल्लाह का वास्ता आप इंडिया के मौजूदा गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाइए। तो मैंने इरादा किया आज मैं कुछ इस बारे में बात करूं। इंडिया की जो मौजूदा हुकूमत है जिसने जुल्म और बर्बरियत की तमाम हदूद को क्रॉस कर दिया है, कश्मीर में क्या किया उसने, तो ये एक बहुत बड़ी तादाद मुसलमानों की इस कानून से मुतासिर होगी और वो कैंपों में ऐसे रहेगी जैसे दूसरे दर्जे के शहरी रहते हैं। और उसके बाद मज़ीद जो जुल्म और बर्बरियत इंडिया में शुरू है, मार कुटाई और बहुत से लोगों को कत्ल किया जा चुका है वहाँ की, यानी बाकायदा हुकूमती सतह पे ये काम हो रहा है, हुकूमत की निगरानी में ये काम हो रहा है, तो ये एक बिल्कुल एक गैर इंसानी बिल का पास होना असम्बली की अक्सरियत के साथ, और इस तरह से फिर हुकूमत की निगरानी में पुलिस के ज़रिए लोगों पे जुल्म करना, तो ये बहुत ही गंदा सिलसिला है जो इंडिया में शुरू हो चुका है। लेकिन अफसोस इस पर है कि ना तो कोई वहाँ पर बड़े पैमाने पर ऐसा एहतजाज हो रहा है, ज़ाहिर है वहाँ तो करने नहीं दिया जा रहा है एहतजाज, लेकिन जो दीगर इस्लामी कंट्रीज़ हैं वो भी मुकम्मल खामोश हैं। तो हमें जुल्म के ख़िलाफ़ आवाज़ उठानी चाहिए, हमारी ख़ास तौर पर सियासी जमातों को धरने देने चाहिए, जुलूस निकालना चाहिए, अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाना चाहिए। हमें सोशल मीडिया पे और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के जितने भी ज़राए हैं उन तमाम पर भरपूर तरीके से एहतजाज करना चाहिए, उन वीडियोस को शेयर करना चाहिए जो वहाँ से आ रही हैं, जो लोग चुपके चुपके बना के भेज रहे हैं। इंडिया अपने आप को सेकुलर स्टेट कहता है और यकीनन एक सेकुलर स्टेट ही है, तो मौजूदा हुकूमत इस आईन की खिलाफ वर्जी कर रही है। सेकुलर रियासत का तो मतलब ये होता है कि हर एक को बराबर हुकूक दिए जाएंगे, मज़हब की बिना पर तफरीक नहीं की जाएगी, लेकिन मौजूदा हुकूमत ने ऐसी तफरीक की है कि जिसकी शायद किसी और कंट्री में मिसाल नहीं मिलती। अपने ही मुल्क में रहने वाले बहुत यानी लोगों में एक बहुत बड़ी तादाद को से उनसे नेशनलिटी को छीन लेना या उनको नेशनलिटी ना देना, और ये कानून बनाना कि जो भी गैर मुस्लिम यानी मुसलमान होगा या जो हिंदू नहीं होगा उसको नेशनलिटी नहीं मिलेगी, तो ये बदतरीन जुल्म है। और सिर्फ इसमें मुसलमान एहतजाज नहीं कर रहे, वहाँ के जो हिंदुओं का जो एक लिबरल तबका है, जो पढ़ा लिखा तबका है, वो भी इस कानून को दिल से पसंद नहीं कर रहा, तो वहाँ भी हिंदुओं को और सिखों को और जितने भी मजाहिब से वाबस्ता लोग हैं उनको और ईसाइयों को और मुसलमानों को मिल के इंडिया में भी एहतजाज करना चाहिए इसके ख़िलाफ़ भरपूर, क्योंकि ये आहिस्ता आहिस्ता अगर अभी कंट्रोल ना किया गया मौजूदा हुकूमत की इन पॉलिसियों को तो ये आहिस्ता आहिस्ता मामला बढ़ेगा। आप अगर इस वक्त ही इस लॉ को कुचल दें आवाम अपनी अक्सरियत से और आवाम अपनी राय से तो ये सिलसिला आगे नहीं बढ़ेगा, वरना ये सिलसिला बढ़ते बढ़ते इंडिया को तबाह कर देगा ये, क्योंकि जब इस तरह से एक मुल्क के अंदर इतनी बड़ी तफरीक अपने ही मुल्क के लोगों के साथ होना शुरू हो जाए तो इससे बगावतें यकीनन फैलती हैं, बगावतें कामयाब होती हैं। मौजूदा हुकूमत तो किसके इशारों पर ये काम कर रही है ये तो सारी दुनिया जानती है, लेकिन ये मौजूदा हुकूमत ना सिर्फ ये कि मुसलमानों के साथ और अकलियतों के साथ जुल्म कर रही है, ये इंडिया का भी बेड़ा गर्क कर रही है। तो इसलिए खुद सबसे पहले तो खुद इंडिया के जो रहने वाले लोग हैं चाहे वो किसी भी मज़हब से उनका ताल्लुक़ हो, उनको चाहिए कि वो इस कानून के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाएं और ताकि वो अपने अपने मुल्क को बचाने के लिए उनका किरदार हो, और अकलियतों पर जो जुल्म है उसके ख़िलाफ़ आवाज़ उठाएँ, और उसके बाद दीगर इस्लामी ममालिक की भी जिम्मेदारी बनती है, जिनमें सबसे पहले तो हमारी जिम्मेदारी, हम उसके इंडिया के पड़ोस में हमारी ज़िम्मेदारी बनती है कि हम सोशल मीडिया के ज़रिए या टेलीविज़न के ज़रिए या किसी भी तरह से जो सियासी लोग हैं वो सियासी सतह पे हुकूमत हुकूमती सतह पे अब आवाज़ उठाए और इस मसले को बैनुल अक़वामी अदालतों में ले जाया जाए, धरने दिए जाएँ। ख़ास तौर पर ये जो सोशल मीडिया के एहतजाज है इसकी भी आज एक बड़ी वैल्यू है, इससे बात वायरल होती है, फैलती है, इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया जाए। अल्लाह ताला से दुआ है कि हमारे इन मज़लूम भाइयों की अल्लाह मदद फरमाए, इन पर जो जुल्म हो रहा है इस पर अल्लाह ताला जालिमों को अल्लाह हिदायत अता फरमाए, और जो जालिम हिदायत के काबिल नहीं है हमारी दिली दुआ है कि अल्लाह ताला उनको तबाह बर्बाद फरमाए। इंडिया से मैंने अर्ज़ किया कि बहुत ज़्यादा ऑडियोज़ और मैसेजेस लोगों के आ रहे हैं,
سینکڑوں ہزاروں میں ان کی تعداد ہے، میں ان میں سے صرف ایک میسج آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں۔ اللہ کے واسطے مفتی صاحب تک یہ سب پہنچائیے اور اس پر بیان کرنے کو کہیے کہ اسٹوڈنٹس سی اے بی اور این آر سی کے خلاف شانتی سے پروٹیسٹ کر رہے ہیں لیکن پولیس ان پر ظلم کر رہی ہے۔ تو جو بھی احتجاج کر رہا ہے نا وہاں پہ، تو پولیس اس پر بجائے ان کو سیکیورٹی دینے کی الٹا پولیس بھی حکومت کا ساتھ دے کے ان پہ ظلم کر رہی ہے۔ تو ایسے بہت سارے میسج آ رہے ہیں، یعنی مظلوم کو پر ظلم بھی کیا جا رہا ہے اور اس کو گلا گھوٹا جا رہا ہے، اس کو آواز اٹھانے کی اجازت نہیں دی جا رہی ہے۔ تو جب بہت بڑی تعداد میں لوگ سڑکوں پہ نکلیں گے اور موجودہ گورنمنٹ کے اس فیصلے کے خلاف آواز اٹھائیں گے تو یہ نوبت نہیں آئے گی۔ تھوڑے لوگ اگر احتجاج کریں گے اور حکومت کے اس فیصلے کے خلاف آواز اٹھائیں گے تو پھر پولیس جو ہے وہ ان کے گلے کو دبا دے گی، ان کی آواز کو دبا دے گی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھرپور طریقے سے اس مسئلے کو اہمیت دینے کی اور اس کے خلاف عالمی سطح پہ آواز اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے۔ دیکھیے، جب بھی کسی ملک میں یہ ظلم ہوتا ہے اس طرح کا ظلم، خاص طور پر مسلمانوں پر، تو عالمی دنیا اکثر خاموشی اختیار کرتی ہے۔ تو ان مظالم کے خلاف عوام ہی کو اٹھنا پڑتا ہے، عوام ہی کو تحریک چلانی پڑتی ہے، عوام ہی کو احتجاج ریکارڈ کروانا پڑتا ہے۔ عوام کے احتجاج کے بعد ہی بین الاقوامی قوتیں انوالو ہوتی ہیں۔ تو اگر ایک فرد واحد جو مسلسل ظلم کر رہا ہے، جو یعنی ظلم پہ ظلم کرتا چلا جا رہا ہے اور غلط پالیسیاں بناتا چلا جا رہا ہے، اگر اس ایک شخص کو لگام دینے کے لیے عوام سڑکوں پہ نہ نکلی اور احتجاج ریکارڈ نہ کروایا، تو وہ ڈکٹیٹر بن کے پورے انڈیا کو تباہ کر سکتا ہے، پوری انڈیا کے مستقبل کو داؤ پہ لگا سکتا ہے۔ تو انڈیا کی عوام کو ہوش کے ناخن لینا چاہیے، احتجاج کرنا چاہیے، اور ہماری عوام کو بھی ہوش کے ناخن لینا چاہیے۔ یہ ہمارے مسلمان بھائی ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، المسلمون کالجسد الواحد، کہ تمام کے تمام مسلمان ایک جسم کے مانند ہیں۔ مسلمانوں میں ملکی تفریق نہیں ہے کہ وہ فلاں جگہ کا مسلمان ہے، یہ فلاں جگہ کا مسلمان ہے۔ سب سے پہلا رشتہ خالق اور مخلوق کا ہے، اور خالق اور مخلوق کا جو رشتہ ہے، یعنی سب سے پہلے اس کا رشتہ ہے جس نے ہمیں پیدا کیا، اور خالق اور مخلوق کا رشتہ وہ سب سے پہلا رشتہ ہے، اور اس میں جو سب سے بیس ہے وہ یہ ہے کہ کون خالق کو مانتا ہے اور کون خالق کو نہیں مانتا، اور کون خالق کی توحید کا قائل ہے اور کون خالق کے ساتھ شرک کرتا ہے۔ تو جہاں بھی جس خطے میں بھی مسلمان رہتے ہیں، ان میں قدر مشترک یہ ہے کہ وہ ایک خدا کو ماننے والے ہیں، ایک اللہ کو ماننے والے، اور اللہ کے پیغمبروں پر ایمان رکھنے والے ہیں، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی ماننے والے ہیں۔ یہ جو رشتہ ہے جس کو کلمے کا رشتہ کہا جاتا ہے، یہ سب سے پہلا رشتہ ہے، اس کے بعد دیگر رشتے وجود میں آتے ہیں۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی رشتے کو ڈیفائن کیا کہ جتنے بھی مسلمان ہیں دنیا میں ایک جسم کے مانند ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جسم میں کسی ایک حصے کو تکلیف ہوتی ہے تو پورا جسم اس سے متاثر ہوتا ہے۔ آپ کی آنکھ میں تکلیف ہے تو یہ نہیں کہ آپ کا ہاتھ آرام کر رہا ہے، وہ بھی متاثر ہوگا، آپ کی پوری نیند اڑ جائے گی، آپ ہر وقت بے سکونی میں ہوں گے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسلمان دنیا میں جہاں بھی ہو، حدیث کا مفہوم میں بیان کر رہا ہوں، کہ اگر کسی ایک جگہ پہ اس کو تکلیف پہنچتی ہے تو پوری دنیا کے مسلمانوں کو حرکت میں آنا چاہیے، پوری دنیا کے مسلمانوں کو اس تکلیف کو محسوس کرنا چاہیے۔ اور اگر ہم اس تکلیف کو محسوس نہیں کر رہے تو اس کا مطلب ہے ہمارا کلمے کا رشتہ کمزور ہے، اور کلمے سے رشتہ ہمارا کمزور ہے۔ کلمے سے رشتہ اگر آپ کا کمزور ہوگا تو ایک آپ پھر اللہ تعالیٰ کے پیدا کردہ مخلوق تو ہیں، لیکن آپ اپنے آپ کو مسلم نہیں کہہ سکتے، اور قیامت کے دن اللہ کے ہاں جس چیز کی سب سے زیادہ قدر ہوگی وہ کلمے کی قدر ہوگی۔ تمام رشتے اس رشتوں کے بعد ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس رشتے کو پہچاننے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہندوستان کے خاص طور پر مسلمانوں کو، کیونکہ زیادہ ظلم سے سب سے زیادہ متاثر مسلمان ہیں اس ظلم سے، تو اللہ تعالیٰ ہمیں خاص طور پر مسلمانوں کے، انڈیا اور ہندوستان کے مسلمانوں کے ظلم کو اللہ محسوس کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔